खुदा बाप और उसके बेटे हमारे खुदाम यीशु मसीह के वसीला से आप सबों पर सलामती हो। आप सब कैसे हैं? खुदा का शुक्र। और आप लोगों की ईद कैसी गुजरी है? खुदा उनका शुक्र। जैसा कि आप सब जानते हैं ईद के दिन आ गए थे, लेकिन उससे पहले हम एक टॉपिक को देख रहे थे बाइबल मुकद्दस में से गहरे तौर पर, और वो टॉपिक क्या था? कोई याद है आपको? हमने दो हिस्से उसके सीख लिए थे। हाँ जी, बताइएगा। हाँ, खुद शनासी। खुद शनासी के हमने दो पार्ट्स बाइबल मुकद्दस में से जाने थे। आज का जो तीसरा और आखिरी टॉपिक है खुद शनासी का, वो है अदमे खुद शनासी। लफ्ज समझ आ रही है? अदमे खुद शनासी, यानी कि खुद शनासी के बगैर। आज हम बाइबल मुकद्दस में से इस चीज को बड़े वाज़िया तौर पर जानेंगे। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मेरी दरख्वास्त है कि आज हम बाइबल मुकद्दस में से अपनी मरकजी आयात को जानेंगे। आए मेरे साथ निकालिएगा मसीही कलीसियाओं के नाम, पतरस रसूल का पहला खत, उसका पहला बाब, और उसकी हम 13वीं से 21वीं आयत तक बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे, जिसमें यूं लिखा है, और फरमाबरदार फर्जंद होकर अपनी जहालत के ज़माना की पुरानी ख्वाहिशों के ताबे ना बनो, बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है, इसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो, क्योंकि लिखा है कि पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूँ। और जबकि तुम बाप कहकर उससे दुआ करते हो, जो हर एक के काम के मुआफिक बगैर तरफदारी के इंसाफ करता है, तो अपनी मसाफरत का ज़माना खौफ के साथ गुजारो, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था, उससे तुम्हारी खलासी फानी चीज़ों यानी सोना चांदी के जरिए से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब बेदाग बरे यानी मसीह के बेश कीमत खून से। उसका इल्म तो बनाए आलम से बेहतर से था, मगर अज़हूर आखिरी ज़माना में तुम्हारी खातिर हुआ कि उसके वसीला से खुदा पर ईमान लाए हो, जिसने उसको मुर्दों में से जलाया और जलाल बख्शा, ताकि तुम्हारा ईमान और उम्मीद खुदा पर हो। और हम 30वीं आयत को भी बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे, क्योंकि तुम फानी तुखम से नहीं बल्कि गैर फानी से खुदा के कलाम के वसीला से जो जिंदा और कायम है, नए सिरे से पैदा हुए हो। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। अजीजों, अभी जो हिस्सा हमने अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम से पढ़ा है, टाइम में जाएं जब खुदा यीशु मसीह इस दुनिया में आए थे, और पतरस रसूल को जब वो लिख रहे थे, उसके अल्फाज को अगर हम आज अपनी आंखों में तस्वीर बनाकर देखें, तो एक बाप अपने बच्चों को खत लिख रहा है, और वो कह रहा है, ऐ फर्जंदो, और वो कहता है कि अपनी पुरानी ख्वाहिशात के ताबे ना रहो, जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है ना, तुम भी उसकी मानित पाक बनो। समझ आई? वो कहता है कि अगर तुम, ये सादा लफ्जों में बयान कर रहा हूं, अगर तुम खुदा के खौफ में जिंदगी बसर करोगे, जो इंसाफ करने वाला है, जो हमारी दुआओं का जवाब देता है, जब हम उसके खौफ में जिंदगी बसर करेंगे, तो फिर याद रखिए कि हम इस मसाफरत का जमाना जो है बड़ी अच्छी तरह से गुजार सकते हैं, क्योंकि इसमें ही तो हमारी बेहतरी है। पतरस रसूल कहते हैं, याद रखिएगा कि आपकी जो कीमत अदा की गई है, वो फानी चीजों से नहीं, सोना चांदी से नहीं, साफ लफ्जों में बयान कर रहा है कि आपकी सोना चांदी से आपकी कीमत अदा नहीं की गई, आपकी कीमत एक बेऐब बर्रे के वसीला से दी गई। याद रखिए, ये बाइबल मुकद्दस में लिखा है। और वो कहता है कि इससे पेशतर के बने आलम से
یہ لکھ دیا گیا تھا کہ اس نے قربان ہونا ہے، لیکن یہ فضل ہم پر ہی ہوا، اخیر زمانہ میں ہم پر ہوا کہ اس نے اپنے بیٹے کی قربانی دی، اس کو مردوں میں سے جلایا اور جلال بخشا کہ تمہارا ایمان اور امید خدا پر ہو جائے۔ پھر ہم فانی تخم سے ایک نہیں بلکہ روحانی تخم سے سب ایک ہو جائیں، یہ ہے ہماری پہچان۔ سمجھ آئی ہے؟ میں نے اس آیت کا چناؤ اس لیے کیا ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، میرے پاس اور بھی چناؤ تھے لیکن میں نے اس آیت کا چناؤ اس لیے کیا ہے کیونکہ پطرس رسول جو ہے نا بڑے واضح طور پر اس چیز کو بیان کرتا ہے اور نصیحت کر رہا ہے، بھائی اے اپنی پرانی خواہشات نو چھڑ دو، اپنے آپ نو پہچانو۔ ہم نے اسی مقصد پر آ کر ختم کرنا ہے نا، سٹارٹ ہمارا جہاں سے مرضی ہو، عدم خود شناسی سے چاہے ہو، لیکن ہم نے خود شناسی پر جا کے ختم کرنا ہے۔ تو اس لیے میں نے اس حوالے کا چناؤ کیا، یاد رکھیے گا۔ یہ تعارف تھا جس میں پطرس رسول ہم فرزندوں کو، ہم بچوں کو یہ نصیحت کر رہا ہے، ایک بزرگ اپنے بچوں کو نصیحت کر رہا ہے کہ بھائی آپ اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی ویلیو کو پہچانو، اپنے اندر سے وہ پرانی خواہشات کو ختم کر دو۔ اب میں آپ کو بتانا چاہوں گا پولس رسول کے الفاظ، جہاں سے ہم نے لاسٹ خود شناسی کا جو دوسرا پارٹ تھا جس کو ختم کیا تھا، وہ سیکھا تھا۔ پولس رسول کہتا ہے کہ بھائی اپنے بلائے جانے پر غور تو کرو، آپ میں سے بہت سے کوئی حکمت والے نہیں ہیں، کوئی بادشاہ نہیں ہے، کوئی بادشاہ نہیں ہے، بلکہ ہم نکموں، حقیروں، بے وجودوں کو خدا نے ایک کیا ہوا ہے۔ ہم اس طرح سے جڑے ہوئے ہیں۔ اب ہم اپنے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں، یہ تو تعارف بیان کیا۔ اب ہم عدم خود شناسی کی طرف آتے ہیں، سنیے گا۔ عدم خود شناسی کے آج ہم 6 پوائنٹ دیکھیں گے، اور میں نے یہ 6 پوائنٹ میں 4 پوائنٹ جو ہے یہ عدم خود شناسی کے دیے ہیں، اور جو لاسٹ 2 پوائنٹ ہوں گے اس میں ہم سیکھیں گے کہ خدا ہمارے لیے کیا چاہتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ آج کا جو ہمارا پہلا پوائنٹ ہے نوٹ کر لیجئے گا، اپنی روحانی شناخت سے لا علمی۔ پہلا پوائنٹ یاد کر لیجئے، عدم خود شناسی کا پہلا پوائنٹ جو ہے وہ ہے اپنی روحانی شناخت سے لا علمی۔ سمجھ آ رہی ہے جی؟ غور کیجئے گا، اپنا ذرا دھیان ادھر رکھیے گا۔ اپنی روحانی شناخت سے لا علمی، آج کا عدم خود شناسی کا پہلا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے، اپنی روحانی شناخت سے لا علمی۔ یہ ہے سب سے بڑی وجہ، ہم اپنی پہچان کو بھولے ہوئے ہیں، یہ ہے عدم خود شناسی۔ ہم اپنی روحانی شناخت سے واقف نہیں ہیں، اور جب انسان اپنی روحانی شناخت سے واقف نہیں ہوتا، اپنے مقصد کو نہیں پہچانتا جو روحانی طور پر اس کا ہوتا ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا پھر اوندا جو دنیاوی پیمانہ ہوتا ہے نا، وہ ہوتا ہے دولت، شہرت اور طاقت۔ ہوندی صرف سوچ اینا دے گرد گھومدی کہ دولت ہوگی تو سب کچھ ہوگا، میرے پاس شہرت ہوگی تو سب کچھ ہوگا، میرے پاس طاقت ہوگی، پاور ہوگی، یا قانون میری جیب میں ہوگا تو میرے پاس سب کچھ ہوگا۔ یہ ہے آج کا مسیحی، خود شناسی سے واقف ہی نہیں، اپنی پہچان بھول چکا ہے، اب وہ اپنی روحانی شناخت کو پہچانتا ہی نہیں ہے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ آپ اس پر غور کیجئے گا۔ ایک بندے دا مقصد یہ بنیا ہے کہ دولت ہی سب کچھ ہے۔ میں ایک اپنے دوست سے ملا، وہ پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ پیسہ ہوئے نا
ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। और उसने बड़ा अजीब सा वर्ड बोला, उन्हें क्या है कि जम्मण वाले भी जेड़े होंगे ना, पैसा होवे ना, जम्मण वाले भी कदर करते हैं। समझ आई? आज औलादों को जाकर देखें, ये जो आपके 20 से 30 के दरमियान के जो लड़के लड़कियां हैं ना, उनसे पूछें, ये 15 से आज तो सोच शुरू हो जाती है कि जी कदर घर में भी कदर तब होती है जब पैसा हो, लेकिन ये शाऊर ही नहीं है, रूहानी तौर पर शनाख्ती भूले हुए हैं। उनके लिए दौलत और शोहरत और ये ताकत ही सब कुछ होता है। समझ आ रही है? ऐसे ऐसे अजीब सोचें लोगों के अंदर बन चुकी हैं, खुद को पहचानना छोड़ दिया उन्होंने। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, बाइबल मुकद्दस में होसिया नबी की किताब उसका 4 बाब और उसकी 6 आयत में यह लिखा है कि मेरे लोग अदमे मार्फत के सबब से हलाक हुए जाते हैं। ये पहले पॉइंट की आयत जो है वो यही है, इल्म की कमी की वजह से तो हलाक हुए जाते हैं। और अदमे मार्फत क्या है? इल्म की कमी क्या है? मैं कौन हूं, किसने बनाया है और मेरी असल मकसद क्या है? इन्होंने तो भूले। फिर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब इंसान मैं कौन हूं, मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, मुझे किसने बनाया है, इस मकसद को याद रखता है ना, तो दौलत शोहरत खुदा ਉਹਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ कर ਦਿੰਦਾ है। लेकिन असी ला इल्मी दे विच रहंदे होए, हम रूहानी शनाख्त भूलते हुए हम दौलत, ताकत और शोहरत को हासिल करना चाहते हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस में इंसाल की किताब में लिखा है कि जो दौलत खुदा देता है उसके साथ दुख नहीं मिलता, लेकिन असी दुख वाली दौलत हासिल करना चाहते हैं। समझ आई है? ये है सबसे बड़ा पॉइंट। मैं बस शॉर्ट बयान करना, आप अच्छी तरह से इस चीज को जान चुके हैं, मुझे पता है, मेरा ईमान है। समझ आ रही है क्या है? बनी इस्राइल को उठाकर देख लें, होसिया नबी की मार्फत जो कलाम किया गया, तो क्या वजह है? अगर वो मुश्किलात का शिकार है तो वजह क्या है? एक बंदा जो है खुदा को भूल चुका है, और वो ये भूल चुका है कि मैं कौन हूं। मैं तो खुदा का बच्चा हूं जी। मुझे किसने बनाया जी? मुझे खुदा ने बनाया। मेरी जिंदगी का मकसद क्या? मेरी जिंदगी का मकसद है खुदा की इबादत करना। भूल चुके तो मुश्किलात आ गई। ये है वजह। खुदा खुद कह रहा है कि अपनी रूहानी शनाख्त से ला इल्मी ही आपकी तबाही की वजह है। और ये होसिया नबी की किताब उसका 4 बाब और उसकी 6 आयत में खुदा खुद फरमा रहा है कि मेरे लोग अदमे मार्फत के सबब से हलाक हुए जाते हैं। समझ आ गई है जी? आप समझ चुके हैं इस चीज, इस पॉइंट को समझ चुके हैं। अब हम दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अब दूसरा पॉइंट जो है अदमे खुद शनासी का, वो ये है गुनाह का अंधेरा और खुद से बेगानगी। समझ आ रही है जी? दूसरा पॉइंट जो मैंने चुना है वो ये है। समझ आ रही है? गुनाह का अंधेरा जो है वो वजह बनती है खुद से बेगानगी की। इंसान जब गुनाह में होता है, मैं इसकी मिसाल जो है आपके सामने रखना चाहूंगा। अगर इसकी आयत ले लें, दूसरे पॉइंट की आयत को ले लें, तो बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदाम यीशु मसीह के बारे में लिखी गई अंजील उसका 8 बाब और उसकी 34 आयत में लिखा है कि जो गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है। समझ आ रही है? जो गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है। और आज का जो हमारा दूसरा पॉइंट है वो यही है कि गुनाह का अंधेरा जो है वजह बनता है खुद से बेगानगी की। अब इसकी आपके सामने इसकी शक्ल बयान करूं, इसकी हकीकत को आपके सामने लेकर आऊं, तो आप पैदाइश की किताब में जाकर उसके 3 बाब को पढ़कर देखें। वहां पे वाज़ेह तौर पर इस बात का ऐलान किया गया है कि जी जब इंसान ने गुनाह किया ना, तो अपनी असली पहचान लुकाना शुरू कर देती है, अपने आप को
چھپانا شروع کر دیا ہے. جب انسان کی زندگی میں گناہ آتا ہے تو اپنی اصلیت کو چھپاتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ وجہ عدم معرفت کی سب سے بڑی وجہ. یہ بھی گناہ جو ہے اصلی عزت اور وقار سے ہمیں محروم کر دیتا ہے. جب گناہ ہماری زندگی میں آتا ہے نا، سن لیجئے گا، گناہ جب ہماری زندگی میں آتا ہے نا تو ہم اپنی عزت اور وقار سے محروم ہو جاتے ہیں، ختم ہو گئے، فارغ ہو جاتے ہیں، ہم خود کو بھول جاتے ہیں. اور اس کی مثال جیسے ایسے لگتی ہے ہمیں کہ ہم جو ہے شیشے کے سامنے کھڑے ہوں تو ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ یار یہ میں یہاں پہ بڑے لوگوں کو جانتا ہوں جو ان چیزوں سے نکل بھی چکے ہیں. یہاں پہ ایک بڑی گواہی جو ہے آپ جانتے ہوں گے، ایک نوجوان ہے، خدمت میں پہلے تھا، پھر نکل چکا تھا، لیکن اس کی آپ زندگی پر غور کریں، وہ اس کی گواہی کو سنیں. وہ کہتا ہے کہ میں اپنا کدی چہرہ جرا سی نا شیشے وچ نہیں ویکھیا سی، اور جب میں گناہ میں تھا میں نے اپنی اصلیت جو ہے اپنے گھر والوں سے بھی چھپائی، اور یہ سب کچھ تھا. میں خود کو بھول چکا تھا بھائی، میں اس میں دستہ چلا گیا گناہ، اور میں اپنے عزت اور وقار سے محرومیت کو حاصل کر لیا، محروم ہو گیا تھا ادھر سے. آپ کھو دیتے ہیں، خدمت سے مقام کھو گیا کہ یہ وجہ. دوسری وجہ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ گناہ کا اندھیرا جو ہے نا ہمیں خود سے بیگانہ کر دیتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کا کیا ہے جی؟ غلام ہے. جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کا غلام ہے. لیکن گناہ کو اپنے اندر سے ختم کرنا پڑے گا. گناہ اندر رہے گا نا، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، گناہ آپ کے اندر رہے گا نا آپ کبھی بھی اس پر قابو نہیں پا سکتے. لیکن جب آپ اس کو نکالیں گے اپنے اندر سے، اور نکال کیسے سکتے ہیں؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ آپ خدا یسوع مسیح سے کہیے، وہ آپ کو آپ کی گناہ کو ختم کرے گا. یہ چیز اپنے ذہن میں اتار لیں کہ آپ کو اپنے گناہ کو ختم کرنا یہ بھی وجہ بنتی ہے. اسی دستے چلے جانے ہوتے ہیں، اسی اپنی پہچان کھو لینے ہیں، اسی اپنے واسطے بیگانے ہو جانے ہیں، اور گناہ کا اندھیرا جو ہے ہمیں ایک گہری دلدل میں دسا دیتا ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کیتھرین کلمین کی اکثر مثال جو ہے خدا کے خادم ہمیں دیتے ہیں کہ جب وہ گناہ میں گئی ہے تو وہ کہتی ہے کہ میں ایسے بند گلی میں چلی گئی کہ جیسا نہ آگے رستہ ہے نہ پیچھے، اس طرح سے ہو گیا کہ مجھے رستہ ہی نہیں نظر آ گیا کہ کدھر جائیں. یہ گناہ انسان کو اس طرح کی دلدل میں پھنسا دیتا ہے. یاد رکھیں کہ انسان اپنی اصلیت چھپانا شروع کر دیتا ہے، اور مزید وہ کہتے ہیں کہ ایک جھوٹ کی خاطر 100 جھوٹ بولنے پہ انجی بندہ ویچی وڑتا جاتا ہے، پھر اپنی اصلیت چھپانا خود نہیں بھول جاتا ہے. سمجھ آئی ہے؟ اگر سادہ مثال دوں تو پھر ایک اور مثال ایڈ کر لے کہ ایک بندہ اگر بچپن تو ہی کسی جنگل میں رہ رہا ہے تو انہیں جنگلیاں والی کام کرنے ہیں، وہ اپنی اصلیت بھول چکے ہیں. سیم اسی طرح ہوتا ہے. سمجھ آ گئی ہے جی؟ تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے روحانی اندھا پن. یہ بڑی گہری ہے چیز. میرے ساتھ نکالیے گا 2 کرنتھیوں اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت، جس میں یوں لکھا ہے، اور اگر ہماری خوشخبری پر پردہ پڑا ہے تو ہلاک ہونے والوں ہی کے واسطے پڑا ہے، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا ہے، تاکہ مسیح جو خدا کی صورت ہے اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے. آمین. ابھی جو حصہ ہم نے پڑھا ہے نا، سادہ لفظوں میں ہم اکثر کہتے ہیں کہ ابلیس جو ہے ہمیں موت کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے تے شلام گسی خود مار دی. سمجھ آ رہی ہے؟
آپ کو خواب دکھاتا ہے جیسے وہ ہوا کو خواب دکھائے، لیکن شیطان کی نعمت خود سیم اسی، ہم خود بے ایمان ہوتے ہیں، پھر ابلیس جو ہے ہماری زندگیوں کا چناؤ کرتا ہے، وہ ہماری عقلوں کو ہی بند کر دیتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں اگر یسوع مسیح کی تعلیم سے اس روحانی اندھے پن کو دیکھیں تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا ان لوگوں کی مثال اس طرح سے جیسے جھاڑیوں میں دبے ہوئے بیج کی مانند ہے۔ بائبل مقدس میں بیان کی گئی ہے ان کو دنیا کی فکروں نے، ان کے دنیا کے بوجھوں نے ان کو دبا رکھا ہے کہ وہ سنڈے کو بھی چرچ نہ جائیں، وہ شام کو بھی دبا اینے کو تھکے ہوتے ہیں۔ ان کے لیے پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ یہ کام کرنا بھی ایک عبادت ہے، لیکن یہ لعنت کا نتیجہ بھگت رہے ہیں، یہ نہیں پتا اسے، لیکن کام کرنا ان کے لیے عبادت ہے۔ اور عبادت اس طرح کی ہے کہ جی توار نو بھی کامتے جانا ہے، شام کو سونا ہی سونا ہے، آ کر کام سے تھکے ہارے آئے اور آ کر سو گے۔ یہ ہے روحانی اندھا پن۔ ان کے لیے دنیا کی دولت ہی سب کچھ ہے، ان کے لیے دنیا کی شہرت ہی سب کچھ ہے، ان کے لیے دنیا کی حقیقت ہی جو ختم ہونے والی ہے یہی سب کچھ ہے، یہی سب کچھ ہے۔ یہ گاڑیاں، یہ بنگلے اور دنیا میں شہرت، نام، فیم حاصل کرنا، اور یہ سب کچھ ہے ان کے لیے۔ لیکن نام کے کہلائیں گے مسیح، لیکن روحانی اندھے ہوں گے، یہ بھی پہچان کیجیے۔ ان لوگوں کی پہچان ہونا بہت ضروری ہے کہ نام دے مسیح ہونا، جڑاں بھی ہون گیاں، سمجھ آ رہی ہے جی؟ جڑاں بھی ہون گیاں۔ اس جہاں کے خدا نے ان کی آنکھیں بند کر رکھی ہیں، اندھا کر رکھا ہے، ان کی آنکھیں بند کر رکھی ہے، انہوں نے صرف دولت وہائی ہے۔ یسوع مسیح نے بھی آگے دولت وہا رہا ہے، لیکن خدا میں یسوع مسیح دی روحانی اکھاں کھلیاں سی، انہیں پہچان کی تھی، انہیں کہا شیطان دور ہو۔ لیکن ساڈے کو لا کے کوئی دولت لے آئے، ساڈے واسطے سب کچھ ہے۔ یہاں پہ 40 سال کے بعد، 30 سال کے بعد، 25 سال کے بعد انسان کا مقصد چینج ہو جاتا ہے جب دولت ابلیس لا کر اس کے سامنے، یا پھر دولت کی طرف سے خدا آزمائش کرتا ہے۔ سادہ لفظوں میں بیان تو بندے تول سے کام نکلتے ہیں، روحانی اندھے ہونے کا ثبوت بھی ثابت کر دیتے ہیں۔ سمجھ آ رہی ہے؟ روحانی اندھے ہونے کا ثبوت بھی ثابت کر دیتے ہیں کہ اسی صرف یسوع مسیح نو قبول کیتا ہوا ہے، لیکن جھاڑیاں نے سانو دبا رکھا ہے، گیر رکھا ہے، پانی بھی مل رہا ہے، لیکن روحانی طور پر ہم اندھے ہیں، ہم بڑھ نہیں رہے۔ یہ ہے پہچان۔ سمجھ آ رہی ہے؟ خود کو پہچانیں گے نہیں۔ اور میں اگر اس کی گہری بات کروں، اور یسوع مسیح کے صلیب پر چڑھنے سے اور جی اٹھنے سے پہلے یسوع مسیح کے شاگرد جیسے چل رہے تھے نا، ہم جو یسوع مسیح نے مان ہی لیا سی، لیکن روحانی اکھاں انہاں نے بند سی، سیم اسی طرح ہم بھی ویسے ہی چل رہے ہوتے ہیں بعض دفعہ۔ سمجھ آئی ہے؟ لیکن ہمیں پہچان نہیں ہوتی، پھر اسی یسوع مسیح نو چھڈ کے بھج جاندے ہیں، بجائے طور پر اس کا ہاتھ تھامے کہ وہی زندگی کا بادشاہ ہے، یہی ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں لے کر جائے گا، کیونکہ اس نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ پھر اسے یسوع مسیح نو چھڈ کے بھج دے نہیں۔ سمجھ آئی؟ یہ تو روحانی اندھا پن ہوتا ہے۔ لیکن جب انسان خود کو پہچان جاتا ہے کہ بھائی مجھے خدا نے چنا ہے، میں نے خود خدا کو نہیں چنا بلکہ خدا نے مجھ کو چن لیا ہے نا، تو اب جو مرضی ہو جائے، یہ دولت شہرت میری قیمت نہیں ہے، میں روحانی اندھا نہیں ہوں کہ میرے سامنے ان چیزوں کو لا کر رکھ دیا جائے، لیکن میں خدا کا ہی چناؤ کروں گا، اور مجھے پتا ہے جو چیز خدا دیتا ہے اس کے ساتھ زوال نہیں ملتا۔ تو پھر انسان ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرتا ہے، یاد رکھیے۔ اوکے ہو گیا جی؟ یہ تیسرا پوائنٹ ہے۔ اور چوتھے پوائنٹ کو دیکھتے ہیں۔ چوتھے پوائنٹ میں بڑا عجیب لگے گا آپ لوگوں کو، لیکن یہ سننا پڑے گا، اور سننے والوں پر جو سوشل میڈیا پر دیکھیں گے وہ بھی ایک بار یہ لیکن بیان کرنا پڑے گا۔ خادمین کی کم ظرفی، یہ چوتھا پوائنٹ۔ میری طرح جو ہم خدمت بیان بائی ہیں، جو خدا کے کلام کی خدمت بیان کرتے ہیں، پلپٹ پر خدا کے کلام کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، ان کی
कम ज़र्फ़ी, खादमीन की कम ज़र्फ़ी जो है भी सबसे बड़ी तबाही की वजह है कि उन्होंने खुदा दे कलाम का पता ही नहीं होता। लेकिन कुछ लालच दे विच होंदे ने। अब मैं इसी में बयान कर देता हूं, लेकिन पॉइंट इसमें नहीं जाता, ये अलग अलग हो जाते हैं। लेकिन इसी में मैं बयान कर देता हूं कि लालच, बाज दफा खादमीन के अंदर लालच होता है, वो हकीकत को बयान नहीं करता। हकीकत को बयान करेगा, ये तो नहीं कह सकता कि तलवार रख के तोड़े मोटे उत्ते खड़ा हो जाए, हाँ भाई तुसी इंजी अमल करना है, तो नहीं कहेगा। लेकिन आपको सोचने पर मजबूर करेगा कि जी तौबा का दर आपके लिए खुला है। जैसे खुदा ने पाके अदन में शरीयत दी, वो आपको शरीयत देता है और वो खुदा का पैगंबर है, लेकिन वो अपना ईमानदारी से काम नहीं करता बाज दफा। और बाज दफा ऐसा होता है कि उसे पता ही नहीं होता, लाशौरी की वजह से, कम ज़र्फ़ी की वजह से, अदम मार्फत की वजह से खादमीन जो है कलीसिया का नुकसान कर रहे हैं। उन्होंने दस ही नहीं रहे, मुहब्बत के पैगाम तो बाहर आन, हिस्ट्रियां तो बाहर आन, तो फिर ना काम बने। असी भी हिस्ट्री सुनना चाहते हैं। मैं कहीं पर गया तो वो पता क्या कहते कि सानू कोई हिस्ट्री दस। मैं कहती कि मैं सुनावा तुहानू मुहब्बत का कलाम की मैं सुनावा, हकीकत को तो सुन ले पहले। हकीकत को जब पहचान जाओगे फिर हिस्ट्री भी तुहानू समझ आएगी। तुसी मेरी तारीफ कर दो, क्या बात है, क्या बात है जी। अलीशा भाई ने क्या कलाम सुनाया, मुझे नहीं चाहिए आपसे। मैं जहां पे जाता हूं मैं ये सोच कर जाता हूं कि वापिस आऊं या ना आऊं, लेकिन जो खुदा ने मेरे कलाम दिल में डाल दिया पहुंचा के या ना। गुस्सा करते हैं तो कीजिए, लेकिन एडजस्टमेंट नहीं करनी। समझ आ रही? ये बात अपने ज़हन में याद रखें। ये वजह है असली हकीकत दसी है ना। ओके, बाज दफा पता है क्या कहते हैं, पता सब कुछ होता है। वो कहते हैं असली हकीकत बयान करिए ना तो साडी कलीसिया ही पच जाए, फिर जरा उन्होंने जरा अमल करना उन्होंने छाड़ ही देना सारा कुछ। लेकिन ऐसा नहीं होता। खादम खुदा की हजूरी में ठहरने वाला होना तो वो कलीसिया उसी की होती है। तो वो अपनी कलीसिया के लिए दुआ करता है, सब कुछ होता है, सब बदल जाते हैं, खुदा की तरफ आना शुरू हो जाते हैं। उनके कारोबार में से हरामकारी जाती रहती है, हरामखोरी जाती रहती है उनके कारोबार में से। लेकिन असी जदों इंदियां ही दुआवां करांगे कि जिवें जेड़ी मर्जी तुसी कारोबार कर रहे हो, भावें ठग ला रहे हो, कोई नहीं, बस तुसी हदिया देना है, सब कुछ तुहानू खुदा देगा, तो फिर फायदा क्या? फिर नहीं जिंदगी मिलती, फिर आप उनका नुकसान कर रहे हैं। लेकिन जब आप दुआ करने वाले बन जाएंगे और आप उनको नसीहत करने वाले बन जाएंगे, यही दो चीजें होती हैं, दुआ करना और नसीहत करना। यीशु मसीह के दो ही काम थे और बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, आप देख ले बाइबल मुकद्दस में से लिखा हुआ है कि खुदा के दो दस्तूर थे। एक दस्तूर ये था दुआ करना और दूसरा खुदा यीशु मसीह का दस्तूर ये था तालीम देना। यही दो दस्तूर होंगे ने। ऐसे तो दो दस्तूरां ते अमल करोगे ना तो की बनेगा? एक नसीहत करो और दूसरा उनके लिए दुआ करो। और जब हम दुआ करेंगे तो उन्होंने कारोबार दे विचों हरामकारी जिथे करता है, हरामखोरी कर रहा है या हराम कमा रहा है, वहां से उसकी वो चीजें जाती रहेंगी और फिर खुदा उसके कारोबार में भी बरकत देगा। पाक होना शुरू हो जाएगा, हलाल होना शुरू हो जाएगा, हराम नहीं। लेकिन असी हराम दियां कमाइयां दे उत्ते दुआवां कीती जा रही है ताकि हमारा पेट बढ़ सके। तो फिर खादम की भी सबसे बड़ी वजह, मैं कहता हूं सबसे बड़ी वजह ये है, आज अदमे खुद शनासी की सबसे बड़ी वजह, मैंने लास्ट पर इसका चुनाव किया है क्योंकि ये बड़ा हैरान कुन है। ये चौथा पॉइंट मैंने लास्ट पर चुना है, लेकिन यही सबसे बड़ा पॉइंट है कि आज हमें पता ही नहीं होता। मैं कहता हूं कि आज हर एक के घर में बाइबल है, हर घर दे विच कोई ना कोई पढ़िया है। अगर पढ़ा नहीं है तो आपको ऑडियो बाइबल मिल जाएगी, आप पढ़कर देखें, सुनकर देखें, आपको पता चल जाएगा कि बाइबल मुकद्दस क्या फरमाती है। खुदा के खादमीन, अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, मैं भी उसी में शामिल हूं कि हम उस तरह की तालीम आपको नहीं देते जिस तरह से देनी चाहिए। तो यही आपकी तबाही की वजह बनती है।
यही आपकी अदम खुद शनासी की वजह बनती है। मैं देख रहा था कुछ यहाँ पे हमारे 3-4 जगह जो है बड़ी मशहूर, जहाँ पे हमारे मसीह बहन भाई रहते हैं, उनको तालीम ही नहीं दी गई। मैंने उनको विजिट किया, उन लोगों को मैंने देखा है, मैंने उनकी गलियों में जाकर देखा है मसीहों की, तो उन्होंने सिर्फ दौलत का खमार होना दी जिंदगी दे विच नजर आएगा कि दौलत जिस तरह से मर्जी आ रही, भावें असी ऑनलाइन जुआ खेडिए या फिर जैसे मर्जी, लेकिन पैसा होना चाहिए ताकि दूसरों को पता चले कि भाई इसकी इज्जत है, अच्छा लिबास होना चाहिए। यही सब कुछ दिखाते, कुछ भी नहीं है उनके। रूहानी तौर पर अंधापन, रूहानी तौर पर अपनी शनाख्ती नहीं है, और गुनाह का अंधेरा और खुद से बेगानगी उनमें सब कुछ पाया जाता है। और खादमीन तालीम ही नहीं देते, मोहब्बत के कलाम सुनाई हमने। खुदा आपसे मोहब्बत करता, खुदा आपसे प्यार करता, प्यार भी करता है, छांटी भी करता है, डंडे भी मारता है। ऐ नहीं दसणगे कि डंडे मारता है। आने की तालीम देते हैं। समझ आ रही? मोहब्बत का पैगाम ही शुरू होता है ना, मोहब्बत से सब कुछ शुरू होता है। आने की तालीम देते हैं, लेकिन अंदर क्या कवानीन दिए गए हैं ना, जब आप अंदर आ जाते हैं लोग चर्च में, मोहब्बत से ही शुरू होता है ना चर्च। मोहब्बत में आने का पैगाम तो दे देते हैं, लेकिन अंदर क्या तालीम देनी चाहिए अच्छाई और बुराई की, वो नहीं देंगे आपको कि आप यहाँ पे बुरे हैं, आप यहाँ पे गलत हैं, अपने आप को बदलें, नहीं देंगे। इसी वजह से यीशु मसीह ने फिर साफ कह दिया कि ये ज्यादा सजा पाएगी। आपकी रास्तबाजी इनसे ज्यादा ना हुई, मेरे तो भी ज्यादा ना हुई, तो तुसी खुदा दी बादशाही दे विच नहीं जा सकते। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, अदम खुद शनासी की सबसे बड़ी वजह ये लोग हैं। और मैं आपको कहना चाहूंगा, आप बाइबल पढ़िएगा, सब कुछ ठीक हो गया। ओके हो गए? समझ रहे हैं इस चीज को? आप बड़ी वजह या नहीं? ਤੁਹਾਡੇ रूहानी अंधेपन की वजह क्या है? हम हैं कलीसिया के अदम खुद शनासी की सबसे बड़ी वजह हम खुद है। इनके तो के कोई पॉइंट नहीं जाता, दसना ही दोनों की भी पता है। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? ये 5वां और 6वां पॉइंट ये अलग है। ये तो अदम खुद शनासी मैंने 4 पॉइंट बयान किया। पहला ये था कि अपनी रूहानी शनाख्त से लाइल्मी, ठीक है, और उसमें मैंने बताया कि जो है मैं कौन हूँ, किसने बनाया है, और मेरी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है। हमें रूहानी तौर पर इन चीज़ों का पता ही नहीं होता कि मैं कौन है जी, मैं मसीह का पैरोकार हूँ या मसीह ने मुझे चुना, मैं उसका फर्जंद हूँ। और ये सब कुछ जो है हम अपने मकसद को नावाकिफ हैं। और दूसरा जो है हमने सीखा था, गुनाह का अंधेरा जो वजह बनता है खुद से बेगाना, ठीक है। और तीसरा पॉइंट रूहानी अंधापन, और चौथा खादमीन की कम ज़र्फी। कम ज़र्फी लाओ, लालच लाओ, या फिर हराम ला, जो भी है लगा ले आप, ये सब कुछ इसमें आ जाता है। अब 5वां पॉइंट ये है कि हम खुद को पहचान कैसे सकते हैं, यानी कि हम अदम खुद शनासी से कैसे निकल सकते हैं। सादा लफ्जों में हम यीशु मसीह पर ईमान लाकर अदम खुद शनासी से निकल सकते हैं, याद रखिएगा। और उसी के वसीला से ये चीज मुमकिन है। समझ आ रही है जी? यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं तो हम अदम खुद शनासी से निकल सकते हैं। ये बात आपके लिए उम्मीद की है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक यीशु मसीह में हमें माफी मिलती है। पहली बात, ठीक है, ये 5वें पॉइंट की कि हम खुद अदम खुद शनासी से कैसे निकल सकते हैं। इसमें पहली बात, मसीह के वसीला से हमें माफी मिलती है, और दूसरी बात, मसीह में हमें नया जन्म मिलता है, नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। और फिर तीसरा, मसीह में हम खुदा की बादशाही के वारिस बन जाते हैं। और यूहन्ना 1 बाब
اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے کہ جتنوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ آپ بیٹے پر ایمان لائیں, اور جب ہم بیٹے پر ایمان لائیں گے تو ہم خدا کے لے پالک بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں گے. اور بائبل مقدس میں اگر ہم بیٹے پر ایمان لاتے ہیں جس کے بارے میں باپ نے گواہی یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں, یہ میرا برگزیدہ بیٹا ہے, اس کی سنو. تو جب ہم اس کی سنتے ہیں, یسوع مسیح کی سنتے ہیں, تو یسوع مسیح پتہ کیا کہتا ہے کہ راہ حق اور زندگی میں, میرے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا. اور وہ کہتا ہے کہ اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے چلو, اور پیچھے چلنے کے لیے سب سے بڑی بات, اے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ جن کے لیے گناہ بوجھ ہے. معافی مانگے, یسوع مسیح کے وسیلہ سے معافی ملتی ہے. یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں نیا جنم ملتا ہے, نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں, اور ہم خدا کی بادشاہی کے وارث بن جاتے ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور یاد رکھیے گا ہم معاف کیے گئے ہیں, ہم سے محبت کی گئی ہے, اور ہم چنے بھی گئے ہیں. سمجھ آ رہی اس چیز کو اپنے ذہن میں بٹھائیں کہ ہم سے محبت کی گئی ہے, ہمیں معاف کیا گیا ہے, اور ہمیں چنا بھی گیا ہے. اور یہ ہے ہماری حقیقت. سمجھ آ رہی ہے؟ عدم معرفت سے نکلنے کا حل صرف اور صرف یسوع ہے. اور چھٹا پوائنٹ, خود شناسی واپس لانے کا عملی قدم کیا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ خود نو پہچاننے واسطے عملی قدم کیا ہے. سادہ لفظ میں خود کو پہچاننے کا عملی قدم کیا ہے. چھٹا پوائنٹ, خود کو پہچاننے کا عملی قدم کیا ہے. اگر ہم توبہ کرتے ہیں تو یہ عملی قدم شروع ہو جاتا ہے. ہمیں اپنے گناہ سے توبہ کرنی ہے. یہ لاسٹ حاصل کلام آج کا یہی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ عملی قدم کیا اٹھانا ہے آپ نے سب سے پہلے توبہ کرنی ہے اپنے گناہوں سے. اور دوسری بات, آپ نے کلام کو پڑھنا ہے جو آپ پر حقیقت ظاہر کرتا ہے, آپ کے گناہ ظاہر کرتا ہے, آپ کو پہچان کرواتا ہے. آپ نے بائبل مقدس کو پڑھنا ہے. پہلا توبہ کرنی ہے, دوسرا آپ نے کلام کو پڑھنا ہے, اور تیسرا دعا میں وقت گزارنا تاکہ روح القدس آپ کو قوت دے تاکہ آپ مسیح میں آگے ہی آگے بڑھتے چلے جائیں. ہاللیلویا. اور پھر چوتھا پوائنٹ, یسوع کے ساتھ روزانہ تعلق بنائیں اپنی زندگی کا. یعنی کہ اپنی صلیب اٹھا کر ہر روز یسوع مسیح کے پیچھے جائیں جب تک زندگی کی شام نہ ہو جائے. آپ ہر روز خدا یسوع مسیح کے پیچھے چلیے. آج کا حاصل کلام یہی ہے. خود شناسی کے لیے عملی قدم یہی ہے کہ آپ توبہ کریں, آپ بائبل پڑھیں, اور آپ روزانہ دعا کریں, اور آپ یسوع مسیح کے پیچھے چلیں. اور دیکھنا پھر آپ کی زندگی میں سے عدم خود شناسی کیسے جائے گی, ایسے جائے گی. خود شناسی کا پوائنٹ آج ختم ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو ہم شروع کریں گے خدا شناسی. ہاللیلویا. پھر ہم خدا کو جانیں, خود کو جان لیں. یہ 3 پوائنٹ میں ہم نے جانا کہ ہم نے خود کو پہچاننا ہے, ہماری ویلیو کیا ہے. سمجھ آ رہی؟ تو اب ہم جانیں گے. میں نے آپ کو نقصان بھی بتا دیا ہے, خود شناسی نہیں کرتے. آج جو خود کو نہیں پہچانتے ان کا نقصان کیا ہوتا ہے, آج ہم نے یہ بھی جان لیا. تو اب ہم خدا شناسی کو جانیں گے. ہاللیلویا. سب اپنی آنکھیں بند کر دیجیے.